बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। फूल सूंघते ही सरफराज ऊंधे मुंह बिस्तर पर गिर पड़ा। तो मुझे ये फूल सूंघा कर बेहोश करना चाहता था कमीने, रजिया की उसीली आवाज सुनाई दी और अब मेरी समझ में हमजाद का वो फिक्रा आया कि दोनों एक दूसरे को शिकार करने की कोशिश में है। रजिया का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। वो फिर बुड़बुड़ाई, तो मुझे बर्दा फरोशों के हाथ फरोख्त कर चुका था, तो मुझे बेहोश करके इनके हवाले करना चाहता था। ये कहते हुए इसने सरफराज के जिस्म को सीधा कर दिया। रजिया, अब देर न करना, वक्त बहुत कम है। मुझे हमजाद की आवाज सुनाई दी। नहीं, अब देर करने की कोई जरूरत नहीं, मैं इस धोखेबाज को अभी जहन्नम रसीद करती हूँ। ये कहकर रजिया मुड़ी और तकिए के नीचे से एक तेज धार चमकता हुआ खंजर निकाल लिया और इस वक्त कमरे के दरवाजे पर 3 बार थोड़े थोड़े वक्फे से हल्की दस्तक सुनाई दी। रजिया एक लम्हे के लिए चौंकी और इसका हाथ रुक गया। दस्तकों पर ध्यान न दो रजिया, मेरी मौजूदगी में कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हमजाद ने रजिया को मुखातब किया। हमजाद की आवाज सुनकर जैसे रजिया में दोबारा जिंदगी लौट आई और इसने सरफराज के गले पर खंजर रख दिया। तुम अपनी मोहब्बत की अजीम इम्तिहान से गुजर रही हो और मुझे यकीन है कि तुम इसमें पूरी उतरोगी। हमजाद की आवाज फिर उभरी। वो रजिया को बराबर कत्ल की तरगीब दे रहा था। रजिया ने एक बार चौंक कर इधर उधर देखा और फिर तेजी से सरफराज की गर्दन पर खंजर फेर दिया। सरफराज के गले से खर खर की आवाजें निकल रही थी और सफेद चादर पर का गाढ़ा गाढ़ा ताजा खून फैल रहा था। खून की एक धार रजिया के कपड़ों से भी टकराई और इसका हाथ एक लम्हे के लिए रुका। तुम्हें इसकी पूरी गर्दन काटनी है और तुम एक बहादुर लड़की हो। तुम यकीनन इस फरेबी का सर इसके जिस्म से जुदा कर दोगी। हमजाद ने रजिया को एक बार फिर तहरीक दिलाई, लेकिन इस मर्तबा इसका फिक्रा रायगां चला गया। रजिया के हाथों को हरकत न हुई। रजिया, रजिया, हमजाद चीखा, होश में आओ वरना मेरे साथ तुम अपने लिए भी मुसीबतें खड़ी कर लोगी और फिर मैं तुम्हें अपनी दुनिया की मलका नहीं बना पाऊंगा। तुम मुझे अपनी दुनिया में ले जाओगे ना? रजिया जैसे ख्वाब के स्यालम में बोली। हाँ, मैं तुम्हें ले जाऊंगा, दुखों की इस दुनिया से बहुत दूर, जहाँ सिर्फ तुम्हारा हुक्म चलेगा। हमजाद ने बेताबी से कहा। और मेरे बच्चे को भी? रजिया ने फिर सवाल किया। हाँ, इसे भी, वो भी तुम्हारे साथ ही चलेगा, मगर जल्दी करो। मेरे इल्म में था कि हमजाद को इतनी बेचैनी क्यों है। अगर कुछ वक्त और इस तरह गुजर जाता तो सरफराज की लाश ठंडी हो जाती और इसके जिस्म की हरारत जाया हो जाती। इसके जिस्म की हरारत जाया होने के बाद सारा खेल ही खत्म हो जाता। हमजाद इसके जिस्म से मेरे कटे हुए सर को न जोड़ पाता, क्योंकि ये मुमकिन ही न होता। मैं इस सूरत में इसके जिस्म से कोई राब्ता पैदा न कर पाता। तजस्सुस बेचैनी के ये लम्हे जितने तवील होते जा रहे थे, इतनी ही मेरी बेचैनी भी बढ़ती जा रही थी। फिर न जाने क्या हुआ कि रजिया एकदम उठ खड़ी हुई और मेरी रूह लरज उठी। वो बिस्तर से उतरकर दरवाजे की तरफ बढ़ रही थी और खुला हुआ खून आलूदा खंजर इसके हाथ में था। सिर्फ चंद लम्हे। हमजाद ने बेचैनी से कहा। अगर इन चंद लम्हों में रजिया ने सरफराज का सर इसके जिस्म से जुदा न किया तो सारे किए दरे पर पानी फिर जाएगा। फिर हमजाद ने रजिया को पुकारा। रजिया, रजिया, सुनो, कहाँ जा रही हो तुम? अपने बच्चे को लेने। रजिया जैसे ख्वाब में बोली। तुम पहले भी मुझे अकेला छोड़कर चले गए थे, मगर इस बार मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी। ये बड़े नाजुक लम्हात थे। रजिया दरवाजे तक पहुंच चुकी थी। अगर वो दरवाजा खोलकर बाहर निकल जाती तो न जाने क्या सूरत हाल पेश आती। मैंने हमजाद के साए को इसके करीब लहराते देखा। वो इसकी राह में हायल हो गया था और बराह रास्त इसकी आंखों में आंखें डाल दी थी। तुम सरफराज का सर इसके जिस्म से जुदा किए बगैर कहीं नहीं जाओगी। तुम्हें फौरन ये काम करना है, फौरन। इस पर तुम्हारी और तुम्हारे बच्चे की जिंदगी का दारो मदार है। मैंने हमजाद की आवाज सुनी। लौटो, पीछे लौटो। रजिया एकदम किसी सैरज़दा की तरह मुड़ी, जैसे वो गहरी नींद में चल रही हो। खंजर अभी तक इसके हाथ में था, लेकिन अब खंजर पर इसकी गिरफ्त सख्त हो गई थी। फिर चंद ही लम्हों में वो सब कुछ हो गया जिसके लिए मैं कल से बेचैन था। हमजाद मेरे करीब आया और बगैर कुछ कहे
اس نے پھولوں کے ٹوکرے سے میرا سر اٹھایا اور سرفراز کے سر بستہ جسم تک پہنچ گیا۔ میرے ذہن میں وہ لمحے تازہ ہو گئے جب میں نے اختر کا جسم حاصل کیا تھا۔ تکلیف و اذیت کی شدید احساس سے میں نے آنکھیں بند کر لی اور اسی لمحے میں نے اپنی گردن پر زور کا جھٹکا محسوس کیا، جیسے کسی نے میری گردن کی ہڈی کو توڑ دیا ہو۔ میں نے چیخنا چاہا لیکن جیسے میرے حلق میں کوئی گولا سا اٹک گیا۔ پھر مجھے ایسا لگا جیسے کوئی میری گردن پر تیز دار خنجر پھیر رہا ہو۔ میں یہ اذیت برداشت نہ کر سکا اور میرا ذہن تحریک ہوتا چلا گیا۔ اپنے آواز کھونے سے پہلے میں صرف اتنا دیکھ پایا تھا کہ رضیہ وحشت زدہ سی ہو کر دروازے کی طرف بھاگی تھی اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی۔ پھر اس کی پوری چیخ نہ سن پایا تھا کہ تکلیف و اذیت نے مجھے عالم بے خبری میں پہنچا دیا۔ ہوش آنے پر میری نظر اپنے جسم پر پڑی۔ تکلیف کے باوجود میں نے اپنے دل میں مسرت کی لہر محسوس کی۔ میرے علم میں تھا کہ مجھے اس عالم میں پورے 40 دن گزارنے ہیں اور یہ دکھ بھرے دن بیت جانے کے بعد ایک بار پھر مجھے نئی زندگی مل جائے گی، نئی اور بھرپور زندگی۔ پھر میں اپنی تشنہ خواہشات پوری کر سکوں گا، چند دن سکون کا سانس لے سکوں گا۔ حمزات میرے قریب بھی موجود تھا۔ میں نے کچھ بولنے کی کوشش کی لیکن اس نے اشارے سے مجھے منع کر دیا۔ میرے ذہن میں مختلف خیالات گردش کر رہے تھے۔ میں فوری طور پر رضیہ کے بارے میں جاننا چاہتا تھا کہ اس پر کیا گزری اور اس غرض سے میں نے حمزات کو مخاطب کرنے کی کوشش کی۔ آپ کے ذہن میں جو تجسس اور الجھن ہے اس سے میں بخوبی آگاہ ہوں، لیکن فی الوقت آپ کے لیے بولنا خطرے سے خالی نہیں۔ آپ کو نئے جسم سے رابطہ پیدا کرنے کے لیے صبر و تحمل کا ثبوت دینا ہوگا۔ میرا مشورہ ہے کہ آپ اپنے ذہن سے تمام سوالات کو جھٹک دیں۔ اس حالات میں آپ کا ذہن اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ آپ زیادہ غور و فکر کر سکیں۔ 2-4 دن گزر لینے دیجیے، پھر آپ کی حالت کچھ بہتر ہو جائے گی اور آپ کو اپنے سوالات کے جواب مل جائیں گے۔ حمزات کی نرم آواز سنائی دی۔ اس نے بہت محبت بھرے لہجے میں مجھے سمجھایا تھا، اس لیے میں نے تجسس اور الجھن کے باوجود اس کا مشورہ قبول کر لیا۔ وہ 3 دن میں نے کس عذاب میں بسر کیے بیان سے باہر ہے۔ میں مسلسل ہوش اور بے ہوشی کی کیفیت سے دوچار رہا۔ یہ تکلیف اور اذیت پہلے کی نسبت بہت زیادہ تھی، جس کا سبب بعد میں مجھے معلوم ہو سکا۔ حمزات نے مجھے بتایا تھا کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ سرفراز کا جسم اس حد تک گرم نہ رہ سکا تھا جس کی ضرورت تھی اور اس نئے جسم سے رابطہ پیدا کرنے میں اسی لیے مجھے اتنی پریشانیوں سے گزرنا پڑا تھا۔ تکلیف زیادہ بڑھتی اور میرے منہ سے کراہیں نکلنے لگتی تو حمزات مجھے بے ہوش کر دیتا اور پھر کچھ دیر بعد ہوش میں لے آتا، کیونکہ طویل بے ہوشی میری زندگی کے لیے خطرناک بھی ہو سکتی تھی، اسی لیے مجھے مجبوراً اذیت برداشت کرنا پڑ رہی تھی۔ تکلیف کی شدت اس قدر تھی کہ میں سوائے تکلیف کے متعلق سوچنے کے اور کچھ نہ سوچ پاتا تھا، اور اس عرصے میں میرے ذہن سے رضیہ کے بارے میں سارا تجسس ختم ہو گیا تھا۔ جب آدمی کی اپنی زندگی خطرے سے دوچار ہو تو وہ دوسروں کے بارے میں کچھ کم ہی سوچ پاتا ہے، چاہے اس شخص سے اس کا کتنا ہی گہرا جذباتی رشتہ ہو جس کے بارے میں وہ کچھ جاننا چاہتا ہو۔ 3 دکھ بھرے دن گزرنے کے بعد مجھے کچھ سکون سا محسوس ہوا۔ اس دوران میں حمزات کو بھی سخت اذیت میں مبتلا دیکھا تھا۔ جب بھی میری نظر اس کے چہرے پر پڑتی میں محسوس کرتا کہ وہ بھی میرے دکھ میں برابر کا شریک ہے۔ آدمی بھی عجیب شے ہے، کسی دوسرے کو بھی اپنے ساتھ تکلیف میں مبتلا دیکھ کر اس کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے اور وہ مزید مصائب برداشت کرنے کے لیے خود کو تیار کر لیتا ہے۔ یہی کیفیت کچھ میری بھی تھی۔ مجھے حمزات کو تکلیف میں مبتلا دیکھ کر ایک عجیب سے سکون کا احساس ہوتا اور میرے دل میں یہ احساس پیدا ہوتا کہ میں اکیلا نہیں ہوں، کوئی اور ہستی بھی میرے ساتھ ہے۔ میں نے یہ 3 دن گزر جانے کے بعد محسوس کیا کہ میں اپنے جسم کو معمولی سی حرکت دے سکتا ہوں۔ میں نے اپنا دایاں ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی اور میرے منہ سے کراہ نکل گئی۔
میں نے اپنی کوشش ترک کر دی اور اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرنے لگا۔ ابھی اپنے جسم کو حرکت دینے کی کوشش نہ کیجیے۔ حمزات نے محسوس کر لیا کہ میں اپنے جسم کو حرکت دینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ حمزات، میں نے بامشکل کہا، مجھے اس وقت خود اپنی آواز اجنبی سی لگی، جیسے کسی بچے کی بریک سی آواز۔ 7ویں دن میں نے خود کو اس قابل محسوس کیا کہ بول سکوں۔ اس احساس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں بھولے ہوئے سوالات تازہ ہو گئے اور میں ان کے جوابات معلوم کرنے کے لیے بےتاب ہو گیا۔ میں رضیہ کے بارے میں سب کچھ جاننے کے لیے ایک بار پھر بے چین ہو گیا، اور میری بے چینی حمزات سے چھپی ہوئی نہیں تھی۔ پھر حمزات نے مجھے رضیہ کے بارے میں جو بتایا، اس نے مجھے سخت مضطرب کر دیا۔ وہ واقعات ہی ایسے تھے۔ یہ دن کب پورے ہوں گے یہ دن؟ میں نے بے تابی سے کہا۔ جہاں اتنے دن بیت چکے ہیں، یہ دن بھی گزر جائیں گے۔ حمزات نے مجھے تسلی دی۔ میں رضیہ کو تباہ نہیں ہونے دوں گا، ہرگز نہیں۔ وہ میرے بچے کی ماں ہے۔ فی الحال تو ہمیں اسی حالت سے دوچار رہوں گا کہ اس کے بارے میں کچھ زیادہ معلومات بھی نہیں کر سکتا۔ میرے بس میں صرف یہ ہے کہ اگر اس کے بارے میں کچھ معلوم ہو جائے تو خاموشی اختیار کر لوں، اس لیے کہ میں اس وقت اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ کیا خبر کون جانے وہ تباہ ہونے سے بچی بھی ہے یا نہیں۔ وہ دنیا میں ایسی ہے جہاں صرف جان دے کر عزت و آبرو کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ حمزات کے لہجے میں اداسی تھی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ یہ انتہائی قدم اٹھا چکی ہو؟ حمزات، اگر ایسا ہوا تو میں ان بازاروں کو اور ان کوچوں کو جہنم کا نمونہ بنا دوں گا۔ میری آواز غصے سے کانپنے لگی۔ نہیں، وہ ابھی زندہ ہے، حمزات نے جواب دیا۔ پھر مجھے جیسے کچھ یاد آ گیا۔ میں بڑبڑایا، میں اسے دیکھ سکتا ہوں، میں اس کی آواز سن سکتا ہوں۔ آپ کا اضطراب اور بڑھ جائے گا، آپ اور پریشان ہو جائیں گے۔ بہتر یہی ہے کہ 40 دن گزر جانے دیں، اس سے پہلے ہم اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، اور اگر اسے آپ نے کسی مصیبت میں مبتلا دیکھا تو آپ کی روح اور بھی مضطرب ہو جائے گی، بے بسی اور مجبوری کا احساس اور شدت اختیار کر لے گا۔ یہ میں بھی جانتا ہوں کہ آپ تصور کی قوت کو متحرک کر کے اسے دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس حال میں ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ ایسا نہ کریں۔ حمزات کے لہجے میں درخواست تھی، گزارش تھی، التجاہت تھی۔ وہ جو کچھ کہہ رہا تھا اس میں میری ہی بہتری مضمر تھی۔ میں نے خود پر جبر کر کے اس کی بات مان لی اور وہ میری طرف تشکر آمیز نظروں سے دیکھنے لگا۔ اور پھر ایک روز مبارک ہو آپ کو کہ آپ نے دکھ بھرے 40 دن گزار لیے، نئی زندگی مبارک ہو۔ ہم آج ہی یہ شہر چھوڑ رہے ہیں۔ حمزات کی آواز میں خوشی کا عنصر شامل تھا۔ میرے سامنے اس وقت نوع اقسام کے کھانے چنے ہوئے تھے۔ میں کچھ دیر پہلے ہی غسل کر کے نئے کپڑے پہن چکا تھا۔ مجھے یاد ہے کہ جب پہلی بار میں اپنے پیروں پر کھڑا ہوا تھا تو میں نے ایک ایسی مسرت محسوس کی تھی جسے ساری کائنات میری جولی میں آ پڑی ہو۔ میں نے خوشی سے پاگل ہو کر حمزات کو گلے لگانا چاہا تھا، اور اس کی کوشش میں خود اپنے ہی دونوں بازو فضا میں لہرا کر رہ گیا، کیونکہ حمزات کا وجود مادی نہیں تھا۔ یہ شام کا وقت تھا، خانقاہ میں ہلکا ہلکا دھندلا پھیلنے لگا تھا۔ حمزات نے چراغ روشن کر دیا۔ یہ سفر ہم کس طرح طے کریں گے؟ میں نے حمزات سے دریافت کیا۔ جیسے آپ چاہیں گے۔ آج مسرتوں کا دن ہے، آج ہمیں ایک نئی زندگی ملی ہے۔ آج کا دن خدشوں اور وسوسوں کا دن نہیں ہے، حمزات نے جذبات سے بھرپور آواز میں جواب دیا۔ ہم جس قدر جلد رضیہ تک پہنچ جائیں بہتر ہے۔ میں اب زیادہ صبر نہیں کر سکتا۔ ممکن تو یہ بھی ہے کہ ہم آج ہی وہاں پہنچ جائیں، حمزات نے جواب دیا، اور ہم آج ہی وہاں
तक पहुंच जाएंगे, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। एक बार फिर मैं शहर अफसों की सरजमीन तक पहुंच चुका था, बंगाल, जहां इससे बेशतर मुझे सिर्फ चंद दिन गुजारने का मौका मिला था, और वो भी मैं इंतहाई हंगामी हालात में। मैंने बंगाल को बहुत जल्द छोड़ दिया था। मैंने लोगों से सुना था कि बंगाल की मिट्टी अपनी तरफ खींचती है। मुतअद्दिद इशहार भी मैंने इस सिलसिले में पढ़े थे, लेकिन इससे पहले कि मुझ पर कोई ऐसा असर कायम नहीं हुआ था, लेकिन इससे पहले मुझ पर ऐसा कोई तासर कायम नहीं हुआ था। पर इस बार मैंने बंगाल को महसूस किया। यहाँ मैंने अपनी जिंदगी के हसीन दिन और खूबसूरत रातें गुजारी। यहाँ मैंने मौत और जिंदगी का खेल खेला। अगर बदावा के बाद किसी शहर के गली कूचों, दरो दीवार और बाजारों की खुशबू से मैंने मोहब्बत की है, तो वो शहर कलकत्ता है, बंगाल का दिल कलकत्ता। सरफराज के जिस्म से राब्ता पैदा करने के दौरान मुझे रजिया के बारे में जिस बात की फिक्र तजस्सुस में मुब्तला कर दिया था, वो बात कुछ ऐसी ही है जिसने मेरी रूह को बेचैन कर दिया था। इसी वजह से मुझे जल्द अज जल्द कलकत्ता पहुंचने की कोशिश थी। मेरी कटी हुई गर्दन को सरफराज के जिस्म से हम अंग करते हुए देखकर रजिया वहशत ज़दा हो गई थी। इस दहशतनाक नजारे ने इसके हवास गुम कर दिए थे और वो अपने अंजाम से बेखबर होकर दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई थी। सरफराज ने निसफ शब गुजरने के बाद जिन लोगों को वहां बुलाया था और जिन से वो रजिया के खूबसूरत जिस्म की निसफ रकम भी वसूल कर चुका था, वो लोग बाहर इसी ताक में बैठे थे कि कब दरवाजा खुले और कब सरफराज इन्हें अंदर बुलाकर रजिया के बेहोश जिस्म को इनके सुपुर्द कर दे। उन्होंने सोचा ये था कि मुमकिन है लड़की बेहोश करने में सरफराज को कुछ वक्त लग गया हो और अभी वो काबू में न आई हो, इसलिए दरवाजे पर 3 बार मखसूस दस्तक देने और कोई जवाब न मिलने के बावजूद वो वहां से नहीं टले थे। फिर जैसे ही रजिया दरवाजा खोलकर बाहर निकली, उन्होंने इसे छाप लिया। रजिया इस वक्त चीखी भी थी और वही चीख बेहोश होने से पहले मैंने सुनी थी। उन लोगों ने समझा कि रजिया सरफराज के काबू में नहीं आ सकी और वो फरार होने की कोशिश में है। रजिया थी भी इस वक्त वहशत ज़दा, इसलिए उनका ये सब कुछ सोचना हक बजानब था। वो बर्दाफरोश रजिया को अगवा करके इसी रात बदावा से फरार हो गए। फरार होने के इंतजामात वो पहले ही कर चुके थे। वो लोग रजिया को लेकर किसी तरह कलकत्ता पहुंच गए, जहां उन्होंने एक बड़ी डेरेदार तवाइफ के हाथ रजिया को फरोख्त कर दिया और इस तरह रजिया एक शरीफ घराने से कलकत्ता के बाजारों की रौनक बन गई। रजिया इन लड़कियों में से नहीं थी जो हालात से जल्द मुसाहलत कर लेती है। नए हालात में रजिया ने जबरदस्त मुदाफियत का सबूत दिया। कोशिश के बावजूद अब तक वो तवाइफ रजिया को राम करने में कामयाब न हो सकी थी। रजिया को अब तक सख्त पैरे में रखा गया था और इससे मिलने की किसी को इजाजत नहीं थी। सिर्फ वो तवाइफ और इसके कुछ गुर्गे ही इस बात से वाकिफ थे कि बहू बाजार में एक हसीन फूल का इजाफा हो चुका है। तवाइफ ज़हीन, समझदार और जमाना साज थी। वो जानती थी कि तशद्दुद के जरिए वो रजिया को किसी बात पर आमादा नहीं कर सकती, इसलिए इसने रजिया को हमवार करने के लिए दूसरे जराए इस्तेमाल किए थे। इन्हीं जराए में एक जरिया दलाल बनर्जी था। दलाल बनर्जी जो कलकत्ते के आला तबके में देवताओं की तरह पूजा जाता था। इसके बारे में मशहूर था कि वो बड़ी पुरसरार कुव्वतों का मालिक है, लेकिन दलाल बनर्जी तक रसाई हासिल करना कोई मामूली बात नहीं थी। वो तवाइफ जिसका नाम मुमताज बेगम था, काफी दिन से इस कोशिश में थी कि किसी तरह दलाल बनर्जी सिर्फ एक बार इस कोठे तक आ जाए। वो इससे पहले भी दलाल बनर्जी को एक और लड़की के सिलसिले में इस्तेमाल कर चुकी थी। रजिया के मामले में भी मुमताज इस पर आमादा थी। इसने कई बार दलाल के पास पैगाम भेजे थे, लेकिन दलाल ने अब तक अपनी रजामंदी का इजहार नहीं किया था। जिस दिन मैं बदावा से कलकत्ता के लिए रवाना होने वाला था, हमजाद ने मुझे बताया कि दलाल बनर्जी ने आज रात मुमताज के कोठे पर आने की हामी भर ली है, और ये इत्तला पाकर मैं बेचैन हो गया था। हमजाद ने मुझे रात होने से कबल ही कलकत्ता पहुंचा दिया था और पहुंचते ही मैंने इससे बहू बाजार चलने की फरमाइश की थी। मेरे जिस्म पर रईस ज़ादों का सा लिबास था और हाथों में सोने की अंगूठियां चमक रही थीं। ये वही अंगूठियां थीं
जो सरफराज पहने हुए था और अब सरफराज के जिस्म के साथ साथ मेरे मलकियत बन चुकी थी। मैं बहू बाजार पहुंचा तो बाजार की रौनक जागने लगी थी। ये तकरीबन 7 बजे का वक्त था। मैं फौरन इसलिए यहाँ पहुंचा था कि दलाल बैनर्जी के वहां आने से पहले अपना रंग जमा लूं। मेरे दिल को इस वक्त काफी दिन बाद शरारत सूझ रही थी। एक तवील अरसे के बाद मेरी अना की तस्कीन का सामान हो रहा था। मैं बड़े रौब और तमतनक के साथ आगे बढ़ रहा था कि एक फैक्टन फुटपाथ के करीब आकर रुकी और इसमें से 3-4 नौजवान कूदकर फुटपाथ पर खड़े हो गए। इन नौजवानों के अजीब से लिबास ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो कर लिया। इनकी हैबत ही ऐसी थी कि इन्हें देखकर आसानी से नजर अंदाज नहीं किया जा सकता था। वो अपने जिस्मों पर लंबे लंबे गेरवे लबादे उड़े हुए थे और इनके हाथों में लकड़ी के बेहंगम से स्याह डंडे थे। वो लोग जैसे ही फैटन से कूदे उन्होंने एक हल्का सा बना लिया, बल्कि इसी तरह जैसे अब फैटन से कोई बहुत अहम शख्सियत बाहर आने वाली हो और वो नौजवान इसके बॉडीगार्ड हूँ। नौजवान की गर्दनों में बड़ी बड़ी मालाएं और पैरों में खड़ावे थे। मेरे कदम खुद ब खुद वहाँ रुक गए और मैं भी दूसरे लोगों के साथ